पास कोयत से आया इलाज के लिए, था पाकिस्तानी, कोयत में बहुत अरसा रहा, बहुत ज़्यादा दुनिया माल चीज़ें इकट्ठी की, बहुत ज़्यादा मालदार हो गया, अच्छा इंसान, शरीफ आदमी, रिज़्क़ हलाल कमाने वाला, शुगर के मर्ज़ में मुब्तला। तो मुझसे कहने लगा कि मैं शुगर का मरीज़ हूँ और बहुत इलाज किया, मुझे दवाइयों से अब चिढ़ हो गई है, खा खा के थक गया हूँ दवाएं। आप भी अगर मुझे ढेरों दवाएं देंगे तो मैं माजरत चाहूँगा और मेरी बात को महसूस भी ना कीजिएगा। मैंने उनसे अर्ज किया, बिल्कुल ठीक, आपने अच्छा किया मुझे पहले बता दिया। मैंने उन्हें 9 चीज़ें बताई और हल्की फुल्की 9 चीज़ें, और वो 9 चीज़ें आपको बताता हूँ। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मैंने उनसे कहा कि जितना हो सके पैदल चलें, और पैदल चलते हुए मोबाइल हैंड फ्री बिल्कुल ना हो, बंद हो। हाँ, आपके साथ अगर कोई आपका हम मिजाज साथी दोस्त है तो उससे बातें करें, खैर की बातें, दुनिया की बातें, आखिरत की बातें कर सकते हैं। पहली बात, पैदल चलें और चलना अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाएं और अपनी ज़िंदगी की मसरूफ़ ज़िंदगी में से वक्त निकालें। 9 चीज़ें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ की हैं। कोई मामूल बना ले दिन के किसी भी वक्त में, लाजिम नहीं, अगर आपकी मसरूफ़ ज़िंदगी है और मसरूफ़ ज़िंदगी में से वक्त नहीं निकलता तो फिर वक्त जो निकले उसको इस्तेमाल करें, जो मयस्सर हो वही मुयस्सर हो। दूसरी बात मैंने उनसे अर्ज़ की कि आप हंसें, हंसना। और तीसरी चीज़, खुले बर्तन में पानी पीना। दुनिया के बड़े साइंसदान ने कहा कि मैं खुले बर्तन मुझे दे दो, मैंने सा उठाया हुआ है, नबवी बर्तन है, इसकी बरकतें भी और हैं। कहा कि खुले बर्तन में पानी दो, चमड़े की जूती दो और मोटे आटे की रोटी दो, फिर आंखें बंद करके सारी कायनात के सारे राज बता दूंगा, दुनिया क्या है, कहां है, जमीन के नीचे क्या है, आसमान के ऊपर क्या है। खुले बर्तन में पानी पीना। आपने देखा पहले बहुत तंग गिलास आए, अब फिर खुले हो गए। चाय के कप बहुत तंग आए, फिर कुशादा हो गए। खुले बर्तन में पानी पीना। प्याले थे, कटोरे थे, खुले बर्तन में पानी। यह तीसरा राज है सेहत का, और सिर्फ शुगर के लिए नहीं, यह तो सेहत के लिए भी है और जिंदगी के लिए भी है और राहत के लिए भी है और बेहतरी के लिए भी है, खुले बर्तन में। और तीसरी चीज यह है, चौथी चीज उनसे मैंने अर्ज किया कि बाहर की चीजें, बाहर के खाने और बाहर के मशरूबात छोड़ दें, बाहर की चीजें छोड़ दें और सख्ती से छोड़ दें। और मेरी बात सुन रहे थे बड़े गौर से जो शख्स मेरे पास कुवैत से आए थे, तवज्जो से सुन रहे थे और वो नोट करने लगे। मैंने कहा ठहरे, मैं खुद नोट कर देता हूं आपको। मैं हिंट्स लिख रहा था जैसे यहां लिख रहा हूं कि बाहर के खाने जिंदगी का हिस्सा नहीं है। और 5वीं चीज जो मैंने उनसे अर्ज की वो ये थी कि फल और सब्जियां, शुगर का आखिरी मरीज उससे खता होती है, फल खाना छोड़ देता है, सब्जी काट के सलाद के तौर पे खाएं, नमक मिर्च डाल दें, कोई चीज डाल दें। सब्जियां भी कच्ची और फल भी कच्चे, कच्चे से मुराद पके हुए, सब्जियां कच्ची यानी बगैर पकी हुई। शुगर के मरीज जो केला खाना छोड़ देता है, फल खाना छोड़ देता है जिसमें मिठास है, और जिस्म पे फिर दर्दें, तकलीफें और कमजोरी और वीकनेस और साबी खिंचाव, नींद खत्म, जिंदगी का सारा निजाम बिल्कुल कट जाता है। फल खाना छोड़ देता है शुगर का मरीज, अपने साथ ज्यादती करता है। फल और सब्जियां खाएं और खाने की जगह खाएं, छोटा छोटा काट के खाएं। आप नहीं खा सकते, आप ऐसे करें, फल और सब्जियां पानी में शेक कर लें, गिलास पी लें, मग पी लें, एक कटोरा पी लें, दिन में 2-3 दफा पी लें। ऐसे खाएंगे दांत मजबूत होंगे। अगर नहीं खा सकते, मजबूरी है, उसका शेक पी लें, बहुत कमाल चीज और बेमिसाल चीज है। फल खाएं, सब्जियां खाएं, ये वो चीजें हैं फितरी, ये वो खाने हैं फितरी जिनको कुदरत खुद बनाती है। फल खुद बनते हैं, सब्जियां खुद बनती हैं। ये फितरी वो खाने हैं जिन्हें फितरत खुद बनाती है। ये किसी किचन में नहीं जाते, किसी इंसानी हाथ इसको नहीं छूते, फरिश्तों के हाथ छूते हैं, नूरानी हाथ छूते हैं। और आसमानी निजाम रात को उन सब्जियों की परवरिश करता है, फलों की परवरिश करता है। सूरज उनको दूध पिलाता है, सींचता है, उनको पानी देता है। और फितरी पानी जो अरबों साल से जमीन के अंदर अल्लाह ने महफूज रखा हुआ है वो उनको लगता है, और फिर बारिश का पानी भी लगता है, वो तो और रहमत हो गई। छोटी चीजें। जब से मसनूई ग़िज़ाएं आई हैं और बाहर की ग़िज़ाएं आई हैं, फल और सब्जियां बेऔकात हो गई हैं। और खास तौर पे खट्टा मीठा सेब, सस्ता सा, जो सबसे ज्यादा फायदेमंद था,
اس کی حیثیت ختم ہو گئی ہے۔ سیب لیں گے بہت بڑا ہم، اندر سے پھوگ ہوگی، اور جو کھٹا میٹھا سیب ہوگا اور جگہ جگہ سے نشان بھی ہوگے، داغی بھی ہوگا، اس کو چھوڑ دیں گے۔ غریب کھا کے صحت مند ہوگا، مالدار وہ سیب کھائے گا، وہ بھی صحت مندی کا ہے، لیکن وہ سیب اصل ہے، وہ سیب اصل ہے جو بظاہر ہلکا سا اس میں کھٹاس ہے اور اس کی ظاہری شکل خوبصورت نہیں ہے۔ اور جو خوبصورت سیب ہم تلاش کرتے ہیں اس میں ہے، لیکن جو اس میں ہے اس میں نہیں ہے۔ خوبصورت سیب میں ہے صحت، تندرستی، جسمانی کیفیات، طاقت، سب کچھ ہے، لیکن جو اس سستے سیب میں ہے جو عام ٹھیلوں میں بک رہا ہوتا ہے وہ اس میں نہیں ہے۔ پھل اور سبزیاں کھائیں، ورنہ ان کا شیک پیئیں۔ چھٹی چیز میں نے ان سے عرض کی کہ تیل سے دوستی اور تولیے سے دشمنی۔ تیل سے دوستی، نہانے کے بعد تولیہ ویسے آپ وضو کریں ویسے کر سکتے ہیں، دشمنی سے مراد یہ نہیں کہ اس کو نہانے کے بعد، خاص طور پہ سردی ہے یا گرمی، اپنے جسم پہ تیل لگائیں۔ میں اس کی ایک بات آپ کو سناؤں، جتنا صابن کا اور الکلی چیزوں کا یا صابن جیسی اور چیزیں جس سے ہم نہاتے ہیں، اس کا استعمال جتنا اب شروع ہوا ہے اس سے پہلے نہیں تھا۔ اس سے پہلے اب بھی دیہات میں خواتین اسی صابن سے کپڑے دھوتی ہیں، اسی کپڑے دھونے والے صابن سے نہا لیتی ہیں، بال بھی لمبے، صحت بھی بہترین۔ میں نے کتنے کیس شوگر کے مارے ہوئے بیچارے بالکل مردہ ہوئے پڑے تھے۔ ایک وقت تھا کہ زندگی میں وہ کھلاڑی تھے کسی، اور بڑے لاجواب تھے اور کام کرنے والے تھے اور محنت کرنے والے تھے، شوگر نے انہیں نڈھال کر دیا۔ تیل سے جب دوستی کی اور نہائے، پانی تھوڑا جسم پہ بہے، تھوڑا بہے لیکن زیادہ دیر تک بہے، اس کے لیے بہترین شاور ہے۔ تیز نہ کھولیں شاور، اگر شاور نہیں ہے تو آپ ڈبہ ڈالیں، ہلکا ہلکا ڈالیں، سر پہ ڈالیں، پورے بدن پہ گرے، لیکن زیادہ دیر تک۔ میری باتوں کو سن کے وہ شخص حیران، اور اس کی توقع تھی کہ ابھی ایک ڈھیر سارا نسخہ لکھے گا، دوائیاں لکھے گا، کہ 6 چیزیں تو بتا دی، ابھی یہ شخص دوائیاں لکھے گا۔ پہلے ہی دوائیوں کا مارا اور ہارا ہوا میں آیا ہوں۔ میں کہ نہیں، دوائیں نہیں ہوں گی، دوائیں نہیں ہوں گی آپ کے لیے۔ انشاءاللہ جو موتی میں چن رہا ہوں اور دے رہا ہوں، آپ دیکھیں تو پھر آپ کو کیا فائدہ ہوگا۔ جو شخص ناخن کاٹے گا، ناخن کاٹنے کے بعد ناخنوں پہ تیل لگا لے۔ آپ چاہیں تیل ایسے لگا دیں، لگا کے آپ چاہیں تیل کے چند قطرے ایسے ڈالیں، یہ دیکھیں یہ سارے ناخنوں میں تیل لگ گیا، ادھر ڈالیں اور ایسے ایسے کر لیں، یہ سارے کے سارے ناخنوں میں تیل لگ گئے۔ کبھی آنکھوں سے اندھا نہیں ہوگا، نظر کمزور نہیں ہوگی، اعصاب کمزور نہیں ہوگے، چہرے کا حسن شباب نہیں جائے گا اور جھریاں جلدی نہیں آئیں گی۔ سماعت، کان، جسم اور سب سے بڑی یادداشت لاجواب رہے گی۔ اس طرح پاؤں کے ناخن کاٹتے ہوئے تیل لگا لیں۔ یہ میں اگلا پوائنٹ، اس کو میں نے 7واں بتایا، تیل لگانا۔ کس کو؟ ناخن کو۔ جو شخص اس کو تیل لگائے گا اور پاؤں کے ناخن کو کاٹے گا، اور شوگر کا مریض اگر ہے تو وہ سمجھ لیں کہ ہر دفعہ اگر پاؤں ناخن کاٹ رہا تو اپنی عمر کے سال بڑھا رہا اور اپنی زندگی کو نئی جوانی، نئی صحت، نئی تندرستی، نئی راحت دے رہا۔ ہماری جو چھٹا پوائنٹ تھا، نقطہ تھا، وہ جسم پہ تیل، اس کے بعد تولیہ نہیں۔ 7واں جو نقطہ ہے، ہاتھ اور پاؤں کے ناخن پہ تیل۔ اور جو 8واں موتی دے رہا ہوں وہ ہے سوتے ہوئے پاؤں کی پنڈلیاں اور پاؤں پہ تیل، کہ پاؤں پہ اور پنڈلیوں پہ تیل لگانے کی۔ کروڑوں لوگوں نے اس سے فیض حاصل کیا، استفادہ حاصل کیا۔ اب 9واں ہمارا نقطہ جو ہے، 8واں تھا پاؤں اور پنڈلیوں کو تیل لگانا، پاؤں اور پنڈلیوں کو تیل لگانا۔ 9واں موتی وہ ہے چھلکا اسبگول، زیتون اور کلونجی۔ ایک ٹوٹکا میں لایا ہوں، پھر بھی یہ دوا نہیں ہے۔ اس کے میں نے بہت نتائج دیکھے، اس کے بہت کمالات دیکھے، اور اس کی بہت تاثیر دیکھی، اس کی بہت برکت دیکھی۔ میں نے تو لوگوں کو شوگر اور شوگر کی وجہ سے جتنے بھی بھیانک اور سنجیدہ بیماریاں، تکلیفیں تھیں، میں نے تو لوگوں کو ان سے نکلتا